आगाज में आपको खबर दें, नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद का मामला। एपिक्स कमेटी का इजलास आज होने जा रहा है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में सिविल और अस्करी हुकाम शरीकत करेंगे। एपिक्स कमेटी का इजलास आज सुबह 11:30 बजे शुरू होगा। सिक्योरिटी सूरत हाल, नेशनल एक्शन प्लान, अमल दरामद के हवाले से अहम फैसले मुतवक्के हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर, बताइए, आज दिन 11:30 बजे इजलास शुरू होने जा रहा है। आज यह दिन 11:30 बजे इजलास होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस इजलास की सदारत करेंगे। आला अस्करी और सिविल क़यादत इस इजलास में शिरकत करेगी। इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला, वफाकी वज़रा, इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान भी शरीक होंगे। इस इजलास में अमन अमान की मजबूत सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इस इजलास में इंसदाद दहशतगर्दी के ऑपरेशनल जो नताइज हैं उस पर भी तफसीली तौर पर गौर होगा। इसके साथ साथ पाक अफगान सरहदी अमूर और खादियों के खिलाफ जो ऑपरेशन का मामला है वो भी ज़ेर गौर आएगा। इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के सरबराहान तफसीली तौर पर ब्रीफिंग देंगे। इस इजलास में नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद की सूरत हाल का जायजा लेने के साथ साथ सूबे इस हवाले से अपनी रिपोर्ट भी पेश करेंगे। आपका शुक्रिया अजहर। और खबर आपको दें, इंसदाद दहशतगर्दी इस्लामाबाद PTI 26 नवंबर एहतजाज पर दर्ज 13 मुकदमात में 250 मुल्जिमान की दरखास्तें जमानतें मंजूर कर ली गई हैं। अदालत ने मुल्जिमान को 5-5 हज़ार रुपये मुचलकों पर रिहाई का हुक्म दे दिया है। हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए हुसैन। जी देखिए, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने गुज़श्ता रोज ये फैसला महफूज किया था और आज सुबह अभी ये फैसला सुनाया है। PTI 26 नवंबर एहतजाज पर दर्ज 13 मुकदमात में 250 मुल्ज़मान की दरखास्तें जमानतें मंजूर कर ली गई हैं। 5-5 हज़ार रुपये मुचलकों पर रिहाई के अहकामात जारी किए गए हैं, जबकि 150 मुल्ज़मान की जमानत की दरखास्तें खारिज कर दी गई हैं। थाना बनी गाला की बात करें तो 18 मुल्ज़मान की जमानत जो है वो मंजूर की गई है, जबकि थाना कोसार में दर्ज मुकदमे में 45 जो मुल्ज़मान थे उनकी जमानतें जो है वो खारिज की गई हैं और साथ साथ जो है वो 43 की मंजूर की गई हैं, जबकि जमानतें कुछ की खारिज भी की गई हैं। थाना शहजाद टाउन की बात करें तो 9 मुल्ज़मान की दरखास्तें जमानतें जो है वो मंजूर की गई हैं। इसी तरह थाना नून में दर्ज जो मुकदमा था उसमें 17 मुल्ज़मान की जमानतें मंजूर, जबकि एक मुल्ज़िम की जमानत जो है वो खारिज की गई है। ATC के जज अबू अल-असनाद जुल्करनैन ने ये फैसला महफूज किया था और आज ये फैसला सुनाया है। इसी तरह थाना I9 के मुकदमा में 30 मुल्ज़मान की जमानतें मंजूर कर दी गई हैं। जी शुक्रिया हुसैन। मौसम से मुताल्लिक खबर ये कि शदीद धुंध के बायस लाहौर एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर हो गया है। रनवे के अतराफ हद निगाह 150 मीटर रिकॉर्ड की गई है। जद्दा से आने वाली सऊदी एयरलाइन को लैंडिंग की इजाजत ना मिली। पायलट लाहौर एयरपोर्ट की फजाई हुदूद में चक्कर लगाने पर मजबूर हो गया। ATC हुकाम ने पायलट को इस्लामाबाद लैंडिंग की हिदायत कर दी, जिस पर तैयारे का रुख लाहौर से इस्लामाबाद एयरपोर्ट की जानिब मोड़ दिया गया। शदीद धुंध के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस को बंद कर दिया गया है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक, लाहौर अब्दुल हकीम मोटरवे M3, मोटरवे M4 पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम तक, मोटरवे M5 रहीम यार खान से रोहड़ी तक और लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को धुंध के बायस बंद कर दिया गया है। लाहौर और गिरदोनवाह में जुज़वी तौर पर धुंध का राज है। एयरपोर्ट और अतराफ में हद निगाह में कमी के बायस फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर है। शदीद धुंध के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद हैं। मजीद बताएंगे यार मोहम्मद। लाहौर शहर में जुज़वी तौर पर धुंध का राज है। खुले इलाकों में ज्यादा धुंध है, जबकि गुंजान आबाद इलाकों में कम धुंध है। हद निगाह में कमी के बायस मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। गैर ज़रूरी सफर से इज्तनाब किया जाए, फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाया जाए। जबकि दूसरी जानिब एयरपोर्ट और इतराफ में हद निगाह में कमी के बायस फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासिर हुआ है। मुतादिद अंदरून और बैरून मुल्क आने और जाने वाली परवाजें जो हैं वो मुतासर हुई हैं। महकमा मौसमियात का कहना है कि आज मतला साफ रहेगा और 12 बजे के बाद सूरज निकलेगा, जबकि शाम को 6 बजे के बाद दोबारा धुंध पड़ने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। जी। और कराची में महकमे मौसमियात के मुताबिक शहर में सर्दी की शिद्दत में इजाफे की पेश गोई है। मौसम के बारे में मजीद बताएंगे आसिफ खान। जी बिल्कुल, कराची में सर्दी की लहर जारी है। आज जो मौसम रहेगा वो सर्द और खुश्क रहेगा।
محکمہ موسمیات کے مطابق اس وقت شہر کا جو موجودہ درجہ حرارت ہے وہ 10 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. 4 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوا چل رہی ہے، جبکہ دن میں جو درجہ حرارت رہے گا وہ 25 سے 27 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے. دن میں جو ہوا چلے گی وہ 15 سے 16 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلے گی. محکمہ موسمیات کے مطابق کل رات سے کراچی میں سردی کی لہر ہے جو داخل ہو رہی ہے، اور اس کے بعد سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا. درجہ حرارت ہے وہ سنگل ڈیجٹ پر آ جائے گا. تو کل رات سے سردی کی لہر ہے جو کراچی میں داخل ہو رہی ہے. سائبیرین ہوائیں ہیں جن کی رفتار میں اضافہ ہوگا، جس کے بعد سردی کی شدت میں بھی مزید اضافے کا امکان ہے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان مذاکرات کا دوسرا اجلاس ہوا. پی ٹی آئی نے بانی سے مشاورت کے لیے وقت مانگ لیا. اسپیکر ایاز صادق نے کہا دوسرا دور پہلے سے زیادہ خوشگوار ماحول میں ہوا. علی امین گنڈا پور نے دل کھول کر باتیں کی. اجلاس میں سب نے پاکستان کی بہتری کی بات کی. عرفان صدیقی نے اجلاس میں مشترکہ اعلامیے پڑھ کر سنائے. کہا پی ٹی آئی نے 9 مئی اور 26 نومبر واقعات پر جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا. بانی سے مشاورت کرنے کے حوالے سے تیسرے اجلاس میں پی ٹی آئی چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کرے گی. پی ٹی آئی کو اجلاس میں کہا گیا تھا مطالبات تحریری طور پر دیں. جوڈیشل کمیشن بنا لیتی ہیں لیکن اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی پروگرام خبر میں گفتگو. کہا اسٹیبلشمنٹ مذاکرات میں شامل نہیں، لیکن انہیں مذاکرات پر بھی اعتراض نہیں. جو 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ ہے اس کی سزا جزا قانونی معاملہ ہے. کمیشن بنا دیں جی، اس کے ٹرم آف ریفرنس کیا ہوں گے، کن لوگوں کے اوپر مشتمل ہوگا. اصل تو بات یہ ہے 9 مئی کے اوپر ٹرم آف ریفرنس یہ ہو پی ٹی آئی بطور جماعت پیچھے تھی یا نہیں تھی، تو کیا یہ ان کو قابل قبول ہوگا. اسی طرح 26 مئی کو کمیشن کہ جی معلوم کریں کہ جلوس میں کتنے لوگ مسلح تھے، تو کیا پھر ان کو قابل قبول ہوگا. جو بات وہ ہمارے سامنے رکھیں گے، ہم نے اپنی پارٹی لیڈرشپ سے آ کے وہ بات کرنی ہے. اپروول کے بعد ہی ہم نے یس یا نو کرنا ہے. اس ڈسکشن کے نتیجے میں 30 جنوری تک کنکلوڈ ہو جائے. اگر کچھ زیادہ ٹائم لگتا ہے تو یہ پھر ان کے سامنے بات ہوگی. جو آج چھوڑے ہیں 19 لوگ، یہ کیا کانفیڈنس بلڈنگ میجر ہے؟ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام ہے؟ مذاکرات میں نہ تو وہ حصہ لے رہے ہیں، ان کا ایک بڑا کلیئر سٹانس ہے کہ ہمارا مینڈیٹ ہی نہیں ہے مذاکرات کرنا. وہ ڈائیلاگ کے مخالف نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ کیا 9 مئی کے جو ہے وہ ماسٹر مائنڈ کو چھوڑا جانا چاہیے؟ بالکل نہیں چھوڑا جانا چاہیے. مذاکرات اور چیز ہے کہ جرم ہوا ہے، جو آدمی ملوث ہے ان کی سزا و جزا کا معاملہ جو ہے اس کا اس سے کیا تعلق. ہمارے زیادہ مسکرانے کا وقت آ گیا ہے. مذاکرات تک آنے کا مطلب ہے تسلیم کیا گیا ہے بانی پی ٹی آئی کی حقیقت ہے. پی ٹی آئی رہنما صاحبزادہ حامد رضا کا سینئر اینکر پرسن کاشف عباسی سے پروگرام آف دی ریکارڈ میں مکالمہ. کاشف عباسی کے سوال پر کہا بانی پی ٹی آئی قانونی جنگ لڑ کر بہت جلد باہر آ کر رہی. جو 2-2.5 سال کی صورتحال ہے بدلنے جا رہی ہے. اس فرق کو حکومت بھی محسوس کر رہی ہے. 31 جنوری تک کچھ نہ ہوا تو پی ٹی آئی دوبارہ سڑکوں پر ہوگی. مسکرانے کا وقت آ گیا. 2-2.5 سال کے بعد جب مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ گئے ہیں، تسلیم کیا گیا ہے کہ عمران خان از دا ریئلٹی. آپ کو خوشبو کیا آ رہی ہے؟ خان صاحب از کمنگ آؤٹ. یہاں بیٹھے ہوں گے یا بنگالہ میں آئینی قانونی طریقے سے اور عدالتی جنگ لڑ کے خان صاحب باہر آ رہے ہیں. خان صاحب کے اوپر کیس رہ کون سا گیا؟ سب ساروں میں ضمانت ہو گئی ہے. ساڈی گل ہوگی؟ نہیں، ساڈی گل نہیں ہوئی سر، ساڈی بالکل گل نہیں ہوئی. پروسیکیوشن فار نو ریزن ان کی ضمانت کی مخالفت کر دیتی ہے. جج فار نو ریزن مان لیتا ہے. جج فار نو ریزن مان لیتا ہے. تو وہ نو ریزن اب ختم ہو جائے. دونوں کی وجہ دونوں کی وجہ آپ کو سمجھنا چاہیے. ہم بہت آسان طریقے سے سمجھتے ہیں. سر میرے سے پوچھیں، مجھے لگتا ہے آپ بھی کچھ نہیں ہوگا. سیاسی آدمی ہمیشہ چیزوں کو اسمیل کرتا ہے. جو چیزیں میں دیکھ رہا ہوں وہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب از کمنگ آؤٹ. اس فرق کو کسی اور نے بھی محسوس کیا ہے؟ محسوس کیا ہے تو حکومت مذاکرات کے اوپر بیٹھی ہے. تو یہ فرق محسوس ہو چکا ہے کہیں اور بھی؟ بالکل ہو چکا. خان صاحب نے خود اس کو اون کر لیا کہ مجھے بنی گالہ شفٹ ہونے کی آفر کی گئی. پوری کمیٹی کے اراکین کا اور خان صاحب کا موقف بالکل یکساں تھا. جو میری پارٹی کے کارکنان ہیں وہ بھی رہا ہو جائیں، میرے جو لیڈرز ہیں وہ بھی رہا ہو جائیں، میں اتنے ہی ہوں. میں نہیں جانا. ٹھیک ہے. پھر آپ لوگوں نے اس کو کہا کہ خان صاحب پھر ایک مذاکرات آپ نے کرنے ہیں تو بنی گالے جا کے کریں، تاکہ کم از کم جن لوگوں نے ملنا ہے آپ سے یا جو بات چیت کریں گے وہ ڈائریکٹ بات چیت ہو. یہی گفتگو ہوئی؟ میں نے تو نہیں کہا خان صاحب سے. یہ جنہوں نے کہا انہوں نے یہی کہا نا. ملتا جلتا. کمیشن اگر نہیں بنیں گے دونوں 9 مئی کا اور 26 نومبر کا، اور کارکنان رہا نہیں ہوں گے تو کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی. بنی گالہ کی آفر آئی ہے جو آپ مسکرا رہے ہیں، جس کے اوپر ابھی آپ کو زیادہ کہہ کے لگانے کا بھی ٹائم ہوا چاہتا ہے، جو وہ ادھر سے آئی ہے. سر یہ تو خان صاحب بتا سکتے ہیں جن تک پہنچی ہے ڈائریکٹ آفر. 24 نومبر کے ارد گرد یہ آفر سیریسلی آ چکی تھی.
फिर ये खत्म हो चुकी थी, अब दोबारा टेबल पे आ गई। जी मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस से जब इलामिया पढ़ के सुनाया, उस इलामिया में बानी चेयरमैन ने लिखा हुआ, इमरान खान लिखा हुआ है हुकूमत ने, तो आप उनको टीवी पर इमरान खान लिखा और लिख के बताया जा सकता है? सर बताया जा सकता है कैसे सर? वो तो उन्होंने को सर पैमरा नु यही हुकूमत पैमरा नु जरा फोन भी कर देवे कि सर इमरान खान रहने दो, बानी चेयरमैन बहुत सर बानी चेयरमैन ही लिखा था, फिर हमने पॉइंट आउट किया कि जी इमरान खान साहब लिखें, उसके ऊपर हुकूमती टीम ने कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार नहीं किया, उन्होंने कहा जी ठीक है। बानी चेयरमैन लिखा था लेकिन उसको बानी इमरान खान किया गया हमारी डिमांड पर, तो उन्होंने कौन सी तस्वीर भी चलने दो दी टीवी से? मेरा तो ख्याल है चलनी चाहिए जी, मेरा ख्याल है थोड़ी देर तक जारी हो जाएगा, फिर उसके बाद चलाओ सर। क्या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से किसी को रिहा किया जा सकता है? देखना होगा। शेख मुजीब की मिसाल मौजूद है, पैरोल पर बाहर आए थे। हुकूमती कमेटी के रुकन सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं बानी पीटीआई को रिहा करके मुज़ाकरात में शामिल करने का मुतालबा सामने नहीं आया। ऐसा हुआ तो कानूनी शोबा और वजारत दाखिला देखेगी। फरीकैन ने फैसला किया है किसी मुकदमे किसी फैसले को मुज़ाकरात पर असरअंदाज नहीं होने देंगे। हुकूमत से मुज़ाकरात में इस्टेब्लिशमेंट की आमादगी शामिल है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं फैसले बानी पीटीआई की मर्जी से होंगे। साबिक वज़ीर आज़म को बनीगाला भेजने के ऑफर से मुताल्लिक सवाल पर बोले जब तक मुज़ाकरात चल रहे खुलकर बात नहीं कर सकता कि कहां से और किसने ऑफर की। को लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट की बैकिंग है गवर्नमेंट के पास? उनकी आमादी के साथ ये सारा कुछ हो रहा है। मैं बैकडोर वाला हूँ नहीं, मैं हूँ खुली किताब, मैं खुल के खेलता हूँ। ये तमाम चीजें कभी तो ठीक होनी थी, मुझे लग रहा है कि आज वही वक्त है सब कुछ ठीक होगा। जो भी यहाँ पे फैसले होंगे इमरान खान की मर्जी से होंगे, इमरान खान के अहकामात के मुताबिक होंगे। खान साहब कह रहे हैं बिलवास्ता ऑफर आई है, उनको भिजवाया जाए बनीगाला। खुल के अभी बात इसमें नहीं कर सकता हूँ। हुकूमती कमेटी के अरकान अली अमीन गंडापुर की तारीफों के पुल बांधते नजर आए। अयाज सादिक, वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह और साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ ने खास तौर पर गंडापुर के लबो लहजे को सराहा। वेलकम बैक। पाकिस्तान ने 8वीं बार अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में गैर मुस्तकिल रुकन की हैसियत से नशिस्त संभाल ली। पाकिस्तानी मुतबादिल मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद ने तकरीब में कौमी परचम नस्ब किया। पाकिस्तान जुलाई में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की सदारत संभालेगा। तकरीब से खिताब में पाकिस्तानी मुतबादिल मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद का कहना था कि पाकिस्तान UN चार्टर के मकासद और उसूलों पर कारबंद रहेगा। पाकिस्तान मकबूजा और मजलूम अक़वाम के हक़ के खुद इरादियत के लिए आवाज़ उठाता रहेगा। तनाज़ात के हल के लिए सिफारतकारी को तरजीह देने की ज़रूरत है। कसीरुल जहती चैलेंजेस से निमटने के लिए बाहमी ताउन पर यकीन रखते हैं। हमारी कामयाबी UN चार्टर सलामती काउंसिल के फैसलों पर अमल दरामद में है। पुरअमन और महफूज दुनिया के लिए इज्तमाई कोशिशों में किरदार अदा करने के लिए पुरअज़्म है। Singular honor to raise the flag of Pakistan as my country proudly begins its 8th term as an elected member of the UN Security Council. We are grateful to the wider membership for entrusting Pakistan with this responsibility at a time of unprecedented crises. Pakistan will always remain a strong voice for peoples under foreign occupation and oppression for the realization of their right to self-determination. We are convinced that cooperative multilateralism with the UN at its core is the best way of tackling the multifaceted challenges of today. We need to earnestly address the root causes of long outstanding as well as new conflicts, prioritize dialogue and diplomacy, and support confidence building at regional and global levels to reduce tensions, to reverse the arms race and enable an environment conducive for peace, stability, and development. Pakistan will partner with fellow members to actively pursue just and peaceful solutions to the issues on the agenda and would strive to make optimal use of conflict prevention, peacekeeping, peace building, and other tools to achieve durable peace. Our success lies in upholding the UN Charter and international law under all circumstances and in ensuring effective implementation of the Security Council's own decisions and resolutions. खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास, एलामिया जारी। कमेटी ने खुसूसी इक्तिसादी जोन्स की इस्लाहात के लिए एक्शन प्लान की मंजूरी दी। नेशनल मिनरल्स हार्मोनाइजेशन फ्रेमवर्क तमाम स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से तैयार किया गया। आर्मी चीफ ने मुआशी इस्तेहकाम के लिए हुकूमती इक़दामात की हिमायत के पुख्ता अज़्म का यकीन दिलाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल में कहा दहशत गर्दी ने फिर सर उठा लिया है, कुचले बगैर आगे नहीं बढ़ सकते।
سب کو متحد ہو کر دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ معاشی استحکام آئے گا تو سیاسی استحکام خود بخود آ جائے گا۔ ملک میں مکمل امن ضروری ہے۔ میں انٹرم گورنمنٹ آئی، بے شمار لوگ چھوڑے گئے، آج نے دوبارہ سر اٹھایا۔ اس کا سر کچلے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ جو افسر، جو جوان جام شہادت نوش کر رہے ہیں، اس سے بڑی قربانی تو اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ سب کو پھر اکٹھا ہونا ہوگا۔ سب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ پارا چنار میں کل ایگریمنٹ سائن ہوا ہے۔ سینکڑوں لوگ مارے گئے دونوں طرف سے، انتہائی افسوسناک ہوا۔ جو دل خراش واقعہ ہے دوبارہ قیامت تک واقعہ نہیں ہونا چاہیے۔ کرم امن معاہدے پر عمل درآمد کل سے شروع ہوگا۔ پشاور سے مسافروں کا پہلا قافلہ سیکیورٹی حصار میں پارا چنار جائے گا۔ معاہدے کے تحت 15 دن میں تمام مورچے مسمار کیے جائیں گے۔ ہر قسم کا تمام اسلحہ اکٹھا کر کے حکومت کے حوالے کیا جائے گا۔ اسلحہ حوالگی اور بنکر تباہ کرنے کے بعد آمد و رفت معمول پر آنے کا امکان ہے۔ کرم امن معاہدے کے باوجود پارا چنار اور لوئر کرم کے علاقے بگن میں دھرنے جاری ہیں۔ پارا چنار دھرنے کے شرکا کا کہنا ہے مرکزی شاہراہ سمیت تمام سڑکیں کھول کر حکومت تحفظ فراہم کرے۔ بگن دھرنے میں شامل افراد کا کہنا ہے تمام اسلحہ حوالے کرنے اور بنکر تباہ ہونے تک دھرنے ختم نہیں کریں گے۔ مظاہرین کا یہ بھی کہنا ہے حکومت بگن بازار میں تباہ ہونے والی دکانوں اور گھروں کے نقصانات کا بھی ازالہ کرے۔ مسئلہ کرم کا تھا، احتجاج کراچی میں کیا گیا۔ احتجاج پشاور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر ہونا چاہیے تھا۔ کیا مراد علی شاہ نے کرم کے راستے کھولنے تھے؟ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی پریس کانفرنس۔ کہا صوبائی حکومت نے اپنے لوگوں کو 1-1 کروڑ روپے دیے، کرم کے شہداء کو بھی 1-1 کروڑ روپے دینے کا اعلان کرے۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی نے کراچی میں دھرنوں سے عوام کو پریشانی کا سبب سندھ حکومت کو قرار دے دیا۔ کہا سندھ حکومت نے ذمہ داری پوری کرنے میں دیر کی، کراچی میں دھرنوں کے وقت چھٹیاں مناتے رہے۔ علی خورشیدی کہتے ہیں بدھ کو ہونے والا امن معاہدہ 3 ماہ پہلے بھی ہو سکتا تھا، مگر کے پی حکومت کی ترجیحات میں اسلام آباد پر چڑھائی کرنا شامل تھا۔ رافع حسین کی رپورٹ۔ کراچی میں دھرنوں کے باعث ٹریفک جام اور عوام کو پریشانی کی وجہ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے سندھ حکومت کو قرار دے دیا۔ کہا سندھ حکومت نے ذمہ داری پوری کرنے میں دیر کی، شہر میں دھرنے تھے اور حکومتی وزیر چھٹیوں پر تھے۔ سندھ کی حکومت بھی جو ہے وہ پتہ نہیں کہیں چھٹیوں پہ گئی ہوئی تھی، کیا کر رہی تھی، وہ ایک کمشنر کو چھوڑ دیا، ان سے کہاں ہونا ہے یہ معاملہ سیٹل۔ چیف ایگزیکٹو کو ذمہ داری لینی چاہیے تھی۔ 9 دن سے ستو پی کے سو رہے تھے یہ لوگ، کیا ان کی بھی جو ذمہ داری تھی انہوں نے وہ بھی پوری نہیں کی۔ دیکھیں ڈائیلاگ اینڈ ڈسکشن از دا اونلی سولوشن۔ کراچی کے امن پہ اگر کوئی کمپرومائز کرتا ہوا نظر آئے گا تو اس کو ایکسپوز کرے گی انشاءاللہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان۔ منتخب اراکین اسمبلی کے ہمراہ پریس کانفرنس میں علی خورشیدی بولے ہر مسئلے کا حل مذاکرات ہیں، لیکن کے پی کے حکومت کی ترجیحات اسلام آباد پر چڑھائی اور بانی کی رہائی ہے۔ صوبے کے چیف ایگزیکٹو کی بنیادی ذمہ داری تھی کہ وہ سارے کام چھوڑ کے اس کام پہ لگتا اور وہاں کے امن عوام کو میک شیور کرتا۔ بھائی کل بھی تو امن معاہدہ ہو گیا نا، یہ کام 3 مہینہ پہلے بھی ہو سکتا تھا، مگر 3 مہینہ پہلے ان کی ترجیحات یہ تھی کہ جو ایک حکومت وہاں وفاق میں موجود ہے اسلام آباد پہ چڑھائی کرنا انہوں نے زیادہ مقدم سمجھا۔ ان کی نکمے اور نااہلی کی وجہ سے 10 دن کراچی والوں نے سفر کیا۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ SIFC میں ہونے والی انویسٹمنٹ کو ٹارگٹ کرنے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے کے پی کے کی گورنمنٹ۔ متحدہ رہنماؤں نے کہا کہ کراچی میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی اور امن کے لیے قربانیاں دیں اور آئندہ بھی پاک فوج اور سیکیورٹی اداروں کے ساتھ مل کر امن کے لیے کردار ادا کریں گے۔ کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ رافع حسین، AR1 نیوز کراچی۔ کراچی کے علاقے کورنگی میں اینٹی اسٹریٹ کرائم ٹاسک فورس کا ملزمان سے مقابلہ ہوا۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے تبادلے کے بعد 2 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار ہوئے۔ گرفتار ملزمان کی شناخت آصف عرف گوگا اور نواز کے ناموں سے ہوئی ہے۔ گرفتار زخمی ملزم آصف عرف گوگا کا تعلق MQM لندن سے ہے۔ ملزم آصف ٹارگٹ کلنگ، قتل، چوری، ڈکیتی وارداتوں میں ملوث ہے۔ ملزم نے کورنگی صنعتی ایریا میں پولیس افسر کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی۔ ملزم آصف کی فائرنگ سے پولیس افسر شدید زخمی ہوا تھا۔ گرفتار ملزم کورنگی مہران ٹاؤن میں 8 رکنی ڈکیت گینگ چلا رہا تھا۔ ملزم اپنے گینگ کے کارندوں کو ڈکیتی وارداتوں کے لیے اسلحہ فراہم کرتا تھا۔ ملزم ساتھیوں کے ہمراہ کورنگی صنعتی ایریا اور ندی سے گزرنے والے شہریوں کو لوٹتا تھا۔ گرفتار ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ لندن کی جیل میں کمسن بچی سارہ شریف کے قاتل عرفان شریف پر جیل میں قیدیوں نے حملہ کیا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق لندن کی بیل مارش جیل میں 2 قیدیوں نے سارہ شریف کے قاتل والد پر حملہ کیا۔ حملے میں مجرم عرفان کے گلے پر سٹیل کے ڈبے کا ڈھکن کاٹ کر وار کیا گیا۔
जेल एहलकार ने सारा शरीफ के कत्ल के मुजरिम की जान बचाई। रफान शरीफ पर 1 जनवरी को जेल में मंसूबाबंदी से हमला किया गया। हमलावरों ने मुजरिम के गले और चेहरे पर वार किए। इंटरनेट सार्फिन के लिए बुरी खबर। कतर के करीब सबमरीन केबल में खराबी। पीटीए ने कहा है खराब होने वाली AA इवन केबल पाकिस्तान को आलमी इंटरनेट ट्रैफिक से जोड़ती है। AA इवन केबल 7 समंदर केबल्स में से एक है। पाकिस्तान में इंटरनेट और ब्रॉडबैंड सार्फिन को मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। मुतालिका टीमें खराबी दूर करने के लिए कोशा हैं और निगरानी का अमल भी जारी है। टेलीकॉम सार्फिन को वक्तन फ़वक्तन सूरत हाल से आगाह किया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद सरीना चौक इंटरचेंज प्रोजेक्ट का दौरा किया। तामीराती काम का जायजा लिया। चेयरमैन CDA ने तामीराती सरगर्मियों पर वज़ीर दाखिला को ब्रीफिंग दी। बताया 3 अंडरपासेस पर मुश्तमिल सरीना चौक इंटरचेंज प्रोजेक्ट पर दिन रात काम जारी है। मोहसिन नकवी ने काम की रफ्तार मजीद तेज करने की हिदायत और डेडलाइन के अंदर प्रोजेक्ट मुकम्मल करने का हुक्म दिया। कहा अंडरपास अगले 5 रोज में मुकम्मल हो जाएगा, लेकिन नाले का काम मुकम्मल होने के बाद ट्रैफिक के लिए खोला जाएगा। वज़ीर दाखिला ने हिदायत दी कि प्रोजेक्ट के अतराफ पौधों और फूलों से बेहतरीन आराइश की जाए और दरख्तों को हर मुमकिन बचाया जाए। और खबर आपको दी मुल्क भर में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंसदादे मुनशियात ऑपरेशन। मुल्क को मुनशियात से मुकम्मल पाक करने के लिए हुकूमती इदारों की कार्रवाइयां जारी हैं। सितंबर 2023 से अब तक मुल्क भर से 1,73,039 मेट्रिक टन मुनशियात जब्त की गई हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने 2,464 मुनशियात फरोशों को गिरफ्तार किया है। सितंबर से अब तक मुल्क भर से 5.261 मेट्रिक टन हेरोइन बरामद की गई है। 65.225 मेट्रिक टन हशीश जब्त की गई है। 5.459 मेट्रिक टन मीट बरामद की गई है। चेयरमैन यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं मुल्क के तमाम मसाइल का हल कायदे आज़म के नज़रिए पर अमल पर पोशीदा है। कराची में मुनक़िदा यूथ पार्लियामेंट की तकरीब में सूबाई वज़रा सईद गनी, सरदार शाह भी शरीक थे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने फलाही खिदमात पर पाकिस्तानी अमेरिकन अमीर अली मखानी को कायदे आज़म नेशनल लीडरशिप अवार्ड से नवाजा। तकरीब का हवाल बता रहे हैं चांद नवाब अपनी इस रिपोर्ट में। कराची में हुआ यूथ पार्लियामेंटेरियन का इजलास। मुकर्रिरीन ने कायदे आज़म के अफकार पर रोशनी डाली। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी का कहना था कि नौजवानों को सियासत में जरूर आना चाहिए। पाकिस्तान इज प्राउड ऑफ इट्स यूथ, particularly students who had always been on the forefront of hour of trial and need. We are nation's leader. सूबाई वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने खिताब में कहा कि जानबूझकर नई नस्ल को गैर सियासी किया गया। मुल्क जिस डॉक्यूमेंट पे खड़ा है, आइन पे खड़ा है, उसको समझने में दिलचस्पी ले तो आपकी जहन की नई नई शाखें खुलेंगी और फिर आपको जो लगे कि हाँ ये जमात का जो मंशूर है, कौन सी ऐसी लीडरशिप है जो आपके हम ख्याल है, जो आपकी नज़र में आपके जाविये से मुल्क को आगे बढ़ा सकती है। सूबाई वजीर तालीम सिंध सैयद सरदार अली शाह का कहना था कि हमें निसाब दुरुस्त करना होगा, हम गलत चीजें पढ़ा लेते हैं। दुनिया की बुनियादी 2 कदीम तरीन किताबें रिपब्लिका बाय प्लेटो रिटन इन ग्रीस, अगर इन 2 को आप पढ़ लें, उसका मुआवजा करें, सियासत ने उस जमाने के समाज को किस तरह तब्दील किया। इस तरह वुमेन की स्पेशल सीट्स होती है, इस तरह यूथ पार्लियामेंट की भी स्पेशल सीट होनी चाहिए पार्लियामेंट के अंदर, जो इलेक्टेड हो ये इधर से हैं, ताकि जो यूथ है वो भी पॉलिटिक्स सीख सकें। इस मौके पर यूथ पार्लियामेंटेरियन के सरबराह रिजवान जाफर ने मौजूद मेहमानों को शील्ड भी पेश की। कैमरामैन शाहिद वीरानी के साथ चांद नवाब, ARY न्यूज, कराची। पाक जनूबी अफ्रीका दूसरा टेस्ट आज से केप टाउन में शुरू होगा। शाहीनों का सीरीज बराबर करने का आज़म। ऑलराउंडर आमिर जमाल की जगह मीर हमजा की वापसी का इम्कान। सीरीज के मैच A स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं।